अस्सलाम वालेकुम गाइस। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे, अपने घर में हिफाजत से होंगे और कोरोना की प्रिकॉशंस को ज़रूर फॉलो कर रहे होंगे। हमने लास्ट टाइम स्टोरी छोड़ी थी कि ईमान ने पुलिस वालों को इकट्ठा किया और उनको अपने साथ लेके गई और उस आदमी की तरफ इशारा किया। तो देखते हैं कि आगे क्या होता है। उसके इशारा करने पर पुलिस ने जाकर उस बंदे को घेर लिया और उसकी तलाशी ली। तो वो ये देखकर हैरान रह गए कि वाकई में उस बंदे के पेट पर बॉम्ब बंधा था। पुलिस ने फौरन उसको इस जगह से ले गए ताकि कोई हंगामा ना हो और लोग इकट्ठे ना हो, वरना तो आप जानते हैं कि ऐसी सूरत हाल में लोग परेशान हो जाते हैं और शोर मचाने लग जाते हैं। फिर पुलिस ऑफिसर ईमान के पास गया। उसने ईमान को शाबाशी दी और कहा कि इस मुजरिम पर तो हुकूमत ने बहुत सा इनाम रखा था, तो आप मुझे अपना थोड़ा टाइम दिए और मुझसे कहीं मिल लें। ईमान को एकदम से गुस्सा आ गया। आपका क्या मतलब है? मैं तो आपको ईमानदार समझ के आई थी। और रही बात इनाम की, हाँ, तो वो आज तक किसी को मिला भी है क्या? पुलिस ऑफिसर ने अपना नाम राना बताया और कहने लगा कि आप अगर मुझे ईमानदार समझ कर आई हैं तो मैं अपनी ईमानदारी के सारे तकाजे पूरे करूँगा और मिलने के लिए भी आप मुझ पर भरोसा कर सकती हैं। मेरा ऐसा कोई मतलब नहीं था, मैं तो बस आपको आपके बारे में जानना चाहता हूँ और इनाम भी आप तक ज़रूर पहुँचाऊँगा। मगर मैं आपको कहाँ ढूंढूंगा? ईमान ने कहा कि आपको मैं यहाँ दादा दरबार में मिल जाऊंगी। हाँ, शायद दोपहर को ना मिलूं, लेकिन सुबह या रात को ज़रूर मिल जाऊंगी। बात खत्म करके ईमान वापस आ गई और उस फकीर के पास आकर बैठ गई। उसका नाम सलीम है। वो उससे बातें करने लगी और वो उसको अपने घर के हालात और अपने बारे में बताने लगा। वो ये भी कहते हुए रो पड़ा कि ईद सर पे है और मेरी बहनों के पास कपड़े नहीं हैं। इतने में ईमान की नज़र अपने सामने पड़ी तो वो देखती है इतने सारे रुपए पैसे उसके सामने पड़े हैं। यकीनन लोग उसे फकीर समझ कर रख गए होंगे। उसने सारे पैसे इकट्ठे करके सलीम को दे दिए कि तुम्हें तो आज पैसे नहीं मिले तो तुम ये रखो। सलीम ने कहा, लेकिन आप क्या करेंगी? ईमान ने कहा, नहीं, मुझे ज़रूरत नहीं है, तुम रख लो। शाम हो गई। ईमान ने उठकर नमाज अदा की और सो गई। अगले दिन वो बाजार की तरफ निकली, ये सोचकर कि सलीम की बहनों के लिए कोई सीजनल कपड़े ले लेती हूँ। वो बाजार पहुंची तो एक होलसेल कपड़ों की दुकान मिली। वो उधर गई तो दुकानदार कहने लगा कि अब तो वही है ना जिसने वो सामने वाली दुकान को शॉर्ट सर्किट से बचाया था। बाजी, आप बताएं आपको कौन से कपड़े चाहिए? नहीं, मेरे लिए कुछ नहीं चाहिए, आप मुझे मुनासिब मौसमी 4 जोड़े देते हैं और एक चादर। खैर, उसने माँ के दिए हुए पैसों से कपड़े खरीद लिए। एक चीज़ वहाँ पर नोट करने वाली ये थी कि दुकान में कोई ग्राहक नहीं था, लेकिन जब ईमान आई तो वो दुकान ग्राहकों से भर गई। वो कपड़े लेकर दुकान से निकल पड़ी तो वो चाय वाला जिससे लास्ट टाइम उसने चाय पी थी, उसने उसको अपने पास बुला लिया। वो भी उसकी तारीफें करने लगा तो इतने में उसकी भी दुकान पर ग्राहकों की बारिश हो गई। वो वहाँ से जाने लगी तो एक छोटा बच्चा उसके पास आया और कहने लगा कि वो सामने दुकान पर चाचा जी आपको बुला रहे हैं। ईमान गई और उसने पूछा, आपको मेरे से क्या काम है? कहने लगा, कुछ नहीं बेटा, सारी दुकान वाले आपकी तारीफें कर रहे थे तो सोचा मैं अभी आपसे मिल लूँ। और मुझे आपसे क्या काम हो सकता है? मैं तो एक आम सा गरीब सा दुकानदार हूँ जिसकी दुकान पे तो कोई भूला भटका ही आता है। इतने में 2 ग्राहक उसकी दुकान पर आ गए। ईमान मुस्कुरा कर कहने लगी, चले आप अपने भूले भटके ग्राहकों को निपटाएं, मैं चलती हूँ। ईमान बाहर निकली तो देखा सामने वो मैडम खड़ी जिसकी दुकान को शॉर्ट सर्किट से बचाया था। कहने लगी, मैंने सुना कि आप बाजार आई हैं, आए अंदर चलते हैं, फिर बात करते हैं। वो उसके साथ अंदर चली गई। मैडम ने अपना नाम महविश बताया। वो ईमान को कहने लगी, तुमने मुझे इतने बड़े नुकसान से बचाया है तो मैं तुम्हारे लिए कुछ करना चाहती हूँ। तुम मेहरबानी करके मेरे पास जॉब कर लो ताकि मैं तुम्हारे एहसान का बदला उतार सकूँ। ईमान कहने लगी कि वो मैं कैसे कर सकती हूँ, मेरे पास तो कोई रहने की जगह भी नहीं है, मैं तो दादा दरबार में पनाह गज़ीर हूँ। महविश कहने लगी, कोई बात नहीं, उसके बारे में भी सोच लेते हैं, लेकिन तुम इस जॉब के बारे में ज़रूर सोचना। आओ बैठो, देखो मैं कैसे काम करती हूँ। ईमान कहने लगी, फिर कभी सही, अभी मुझे बहुत भूख लगी है। महविश ने कहा, कोई बात नहीं, तुम बैठो, मैं खाना मंगवाती हूँ।
میں نے بھی ابھی تک کھانا نہیں کھایا۔ اس نے کھانا منگوایا اور ٹیبل پر لگا دیا کہ اتنے میں دکان گاہکوں سے بھر گئی۔ مہوش پھر گاہکوں میں مصروف ہو گئی۔ ایمان کھانا کھا کر فارغ ہو گئی اور بس بیٹھ کر اس کو باقی سیل گرلز کو دیکھنے لگی۔ مہوش آئی تو کہنے لگی، پتہ نہیں لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، ایک ہی دن میں شاید سب کو شاپنگ کرنی یاد آ گئی ہے۔ ایمان ہنس پڑی اور بولی، باجی میں چلتی ہوں، پھر دیکھیے گا سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ مہوش نے کہا، نہیں تم بیٹھو، تم بتاؤ پھر تم نے کیا سوچا؟ ماں نے بولا، مجھے تو ابھی کچھ سمجھ نہیں آ رہا، میں سوچ کے بتاؤں گی، مجھے آپ تھوڑا وقت دیں۔ مہوش نے کہا، ٹھیک ہے، مگر وعدہ کرو کہ تم ضرور واپس آؤ گے۔ ایمان نے کہا، ٹھیک ہے، میں وعدہ کرتی ہوں۔ ایمان اٹھی اور واپس دربار آ گئی۔ دربار آ کر وہ سلیم کو ڈھونڈنے لگی۔ سلیم لنگر کے لیے لائن میں لگا تھا، وہ اس کا انتظار کرتی رہی۔ وہ جب لنگر لے کر نکلا تو ایمان جلدی سے اس کے پیچھے گئی اور اسے روکا اور بولی، تم کدھر تھے؟ میں کب سے تمہیں ڈھونڈ رہی تھی۔ کہنے لگا، وہ مجھے بہت بھوک لگ رہی تھی تو میں نے کہا میں لنگر لے لیتا ہوں۔ ایمان نے اچھا کہہ کر کپڑوں کا بنڈل اس کے سامنے رکھ دیا۔ سلیم نے پوچھا، یہ کیا ہے؟ اس نے بتایا، یہ تمہاری بہنوں اور ماں کے لیے چھوٹا سا تحفہ ہے، اسے قبول کر لو۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ بولا کہ آپ کے پاس پیسے کہاں سے آئے؟ اس نے بولا، بس اللہ نے عطا کیے، تم اسے چھوڑو اور اس کو قبول کرو۔ اس نے ایمان کا بہت شکریہ ادا کیا۔ ایمان اٹھی، وضو کیا اور نماز ادا کر کے بستر پر چلی گئی۔ رات کا وقت تھا، اس کو اسے سوچ اور کشمکش میں نیند نہیں آئی کہ وہ کیا کرے۔ آخر اسے یہاں پہ ہی تو نہیں رہنا، اسے کچھ زندگی میں کرنا ہے۔ اتنے میں اس کو کچھ سرگوشیاں سنائی دیتی ہیں۔ وہ غور سے سننے لگی۔ وہ سنتی ہے کہ جو دو عورتیں ماں بیٹی بن کر ادھر رہ رہی ہوتی ہیں وہ آپس میں بات کر رہی ہیں کہ پاس والے بازار میں پولیس نے دہشت گردی کو پکڑ لیا ہے، تو اب ہم کیا کریں گے؟ کیونکہ پولیس کی نظر اب ہر وقت اس طرف رہے گی تو ہمارا کاروبار تو ماند پڑ جائے گا۔ ایمان ان کی یہ باتیں سن کر تجسس میں پڑ گئی کہ آخر یہ لوگ ایسا کیا کام کر رہے ہیں کہ ان کو پولیس سے ڈرنا پڑے۔ یا اللہ، اگر یہ لوگ کوئی غلط کام کر رہے ہیں تو میری مدد فرمانا تو میں پتہ کر سکوں۔ اگلے دن ایمان نے پورا دن ان پر نظر رکھی۔ ان میں سے ایک عورت کو شک ہو گیا۔ وہ ایمان کو کہنے لگی کہ تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ تم ہمیں کب سے دیکھ رہی ہو؟ ایمان نے بولا کہ آپ بھی ادھر ہی رہتی ہیں، میں بھی ادھر ہی رہتی ہوں، ہم دونوں ہی عام ہیں، تو آپ میں ایسا کیا حاصل جو میں آپ کو دیکھوں؟ آپ سامنے بیٹھی ہیں تو آپ پر نظر تو جائے گی نا۔ وہ عورتیں شرمندہ ہو کر چپ ہو گئی۔ اگلے دن وہ عورتیں کہیں نکل پڑیں۔ ایمان نے ان کا پیچھا کیا اور اگلے 2 دن تک کرتی رہی، تو آخرکار اس کو پتہ چل ہی گیا کہ وہ عورتیں کیا کرتی ہیں۔ نیکسٹ پارٹ میں ہم دیکھیں گے کہ وہ عورتیں آخر ایسا کیا کام کرتی ہیں کہ ان کو پولیس سے ڈرنا پڑے، اور آخر ایمان کو ایسا کیا پتہ چلتا ہے۔ تو یہ ہم نیکسٹ پارٹ میں جانیں گے۔ تھینک یو سو مچ فار سپورٹنگ می، اور پلیز سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور لائک کیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔